बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगे बढ़ने से पहले एक काम कर लो, अपना मोबाइल अपने हाथ में पकड़ो और कैलेंडर निकाल कर देखो कि 3 मार्च 2026 की तारीख पर निशान लगाओ, क्योंकि ये कोई आम रात नहीं आने वाली। ये वो रात है जब आसमान पर एक ऐसा मंजर बनेगा जो आपने शायद अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखा होगा। रमजान होगा, फिजाएं रहमत से भरी होगी, मस्जिदें आबाद होंगी, तरावी की सदा बुलंद होगी और आइन उसी वक्त जब चांद अपनी पूरी आबोताब से चमक रहा होगा, अचानक उस पर अंधेरा छा जाएगा। हाँ, मुकम्मल चांद गिरहन, वो भी रमजान में। लेकिन रुक जाए, डरो मत, घबराओ नहीं, क्योंकि आज जो सच तुम सुनने वाले हो वो तुम्हारा डर खत्म कर देगा। इस बयान को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आखिर में मैं आपको वो एक राज बताऊंगी जो तुम्हारी पूरी सोच बदल देगा। पहला सवाल, क्या ये निशानी है या इत्तेफाक? तुम में से बहुत से लोग पूछ रहे हैं, क्या ये कोई बड़ी निशानी है? क्या ये क़यामत की अलामत है? क्या ये किसी आफत का इशारा है? सुन लो और दिल में बिठा लो, हर वो चीज जो आसमान पर होती है वो बेमायनी नहीं होती। चांद और सूरज ये अल्लाह की निशानियां हैं। ये खुद से नहीं बदलते, ये हुक्म से बदलते हैं। जब चांद पर साया पड़ता है तो ये सिर्फ फलकियाती वाकया नहीं होता, ये इंसान को झंझोड़ने और वो लम्हा होता है तुम्हें जगाने के लिए, तुम्हें रोकने के लिए, तुम्हें सोचने पर मजबूर करने के लिए। मगर अफसोस, आज का इंसान निशानी देखता है मगर समझता नहीं। दूसरा सच, तुम क्या करने वाले हो इस रात? सच सच बताओ, 3 मार्च की रात तुम क्या करने वाले हो? छत पर जाओगे, रील्स बनाओगे या फिर व्लॉग बनाकर उसे अपनी मोबाइल पर, अपने चैनल पर अपलोड करोगे या सजदे में जाओगे? फैसला तुम्हें करना है। याद रखो, आसमान बदलता है तो अल्लाह बंदों को दिखाता है। वो दिखाता है कौन तमाशाई है और कौन उसका बंदा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका सुन लो और कान खोल कर ये बात सुनो, ये अपनी तरफ से दीन मत बनाओ। देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या क्या किया। जब चांद गिरने लगा तो लोग डर गए, मदीना खामोश हो गया। और तुम्हारे और मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कर रहे थे? घर में नहीं बैठे थे, आसमान नहीं देख रहे थे, वीडियोस नहीं बना रहे थे, वो मस्जिद की तरफ दौड़ते इतनी जल्दी कि चादर जमीन पर घसीटती रही थी। और फिर क्या किया? लंबी नमाज पढ़ी, लंबा क़याम किया, लंबे सजदे किए, आंसू, ये था तरीका। और आज हम क्या करते हैं? बदशगुनी कर रहे हैं, तरह तरह की तुहीन परस्तियां हैं हमने शामिल की हुई है। स्टेटस, फिल्टर्स, म्यूजिक, सोचो किसके रास्ते पर हो। और हमारी ये सोच बन गई है कि चांद गिरहन के वक्त बीमारियां, मुसीबतें और परेशानियां उतरती हैं। ये बात अभी अपने दिल से निकाल दो। सूरज गिरहन नहुसत नहीं होता, ना किसी की मौत की अलामत, ना किसी आफत की बदशगुनी, ना जहलियत की बातें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ फरमाया, सूरज और चांद किसी की मौत या जिंदगी से ये गिरहन में नहीं हो जाते, बात खत्म। जो उसके बाद भी डरे वो वहम का शिकारी है, दीन का नहीं। ये सुनकर शायद तुम चौंक जाओ, मगर ये सच है। गिरहन में खाना जहर नहीं बनता, पानी जहर नहीं बनता, दूध जहर नहीं बनता, रोटी जहर नहीं बनती। ये सब डर इंसान ने खुद बनाया है, इस्लाम ने नहीं। अगर ऐसा होता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें मना करते। उन्होंने नहीं कहा तुम कौन होते हो अपने ऊपर पाबंदियां लगाने वाले। ये बात बहुत जरूरी है, हर माँ तक पहुंचाओ। हामला औरत को गिरहन से कोई खतरा नहीं होता, कोई हदीस नहीं, कोई सबूत नहीं, कोई हुक्म नहीं,
یہ صرف معاشری ڈر ہے، یہ صرف ہم لوگوں نے اپنا کہہ کے اس میں دنیا میں پھیلایا ہوا ہے۔ اور یاد رکھو اللہ ظالم نہیں، وہ اپنے بنائے نظام سے کسی بے گناہ بچے کو نقصان نہیں دیتا۔ اصل نقصان کس سے ہوتا ہے؟ ڈر سے، گھبراہٹ سے۔ اس لیے اس رات عورتوں کو ڈراؤ مت، انہیں سکون دو۔ اب سیدھی بات سن لو، 3 مارچ کی رات تمہیں کیا کرنا ہے نوٹ کر لو، یہ ہدایت ہے، یہ مشورہ ہے۔ یہ تماشے کی رات نہیں، نماز کی رات ہے۔ 2 رکعت نماز پڑھو، 4 رکعت پڑھو، 8 پڑھو، مگر پڑھو ضرور۔ لمبا قیام کرو، لمبے رکوع کرو، لمبے سجدے کرو، کیونکہ یہی سنت ہے۔ موبائل چھوڑ دو، یہ بہت بڑا جہاد ہے۔ اس رات موبائل چھوڑ دو۔ اگر تم نے یہ کر لیا تو آدھی تمہاری جیت ہوگی، کیونکہ شیطان تمہیں سجدے سے نہیں، کیونکہ شیطان ہمیں سجدے سے دور رکھتا ہے۔ دل سے دعا کرو، کوئی لمبے وظیفے نہیں چاہیے، صرف دل چاہیے۔ خاموش ہو کر بیٹھے اور بات کرو تو اللہ سے کرو، اپنی زبان میں کچھ بھی کرو، اللہ کی اپنی زبان کے اندر منہ کے اندر ہی اللہ سے بات کرو، ٹوٹے الفاظوں میں کرو، رو کر کرو، مگر سچ میں کرو، توبہ کرو۔ اصل کام یہی ہے۔ گرن کا سب سے بڑا پیغام کیا ہے؟ اندھیرا آتا ہے اور چلا جاتا ہے، گناہ بھی ایسے ہی ہیں، اگر تم پلٹ آؤ تو اللہ مٹا دیتا ہے۔ اس رات کہو، یا اللہ میں تھک کے آ گیا ہوں، مجھے واپس لے لے، اور دیکھنا دروازے کھلیں گے، تمہارے اوپر رحمت کے دروازے کھلیں گے۔ گھر والوں کو جگاؤ، یہ اکیلے کی رات نہیں، اپنے بچوں کو جگاؤ، بیوی کو جگاؤ، شوہر کو جگاؤ، کہو آج خاص راحت ہے، آؤ اللہ کے سامنے جھکے، یہی اصل صدقہ جاریہ ہے۔ اگر یہ تمہاری آخری رمضان کی رات ہو، اگر اگلے سال تم ہو نہ ہو، اگر یہ آخری گرن ہو، تو تم دیکھ رہے ہو زندگی کی کوئی گارنٹی نہیں۔ جو لوگ پچھلے رمضان میں تھے آج قبروں میں ہے، اور جو آج ہے کل نہیں ہوگے، تو پھر کب بدلو گے؟ سب سے بڑا دھوکہ شیطان تمہیں یہ نہیں کہتا گناہ کرو، وہ کہتا ہے ابھی وقت ہے، یہی دھوکہ ہے۔ اور گرن کیا کہتا ہے؟ وقت ہے، دیکھ لو، چاند بھی چھپ جاتا ہے، تم بھی چھپ جاؤ۔ جب 3 مارچ کی رات آئے اور چاند پر سایہ پڑے تو ایک بات یاد رکھنا، یہ آسمان نہیں بدل رہا، تمہیں بدل رہا ہے۔ یہ چاند نہیں چھپ رہا، تمہیں جگایا جا رہا ہے۔ یہ رات ڈرانے نہیں آئی، بلانے آئی ہے۔ اللہ بلا رہا ہے، کہہ رہا ہے، اے میرے بندے واپس آ جا، واپس آ، سیدھے رستے پر آ۔ اگر تم یہ پیغام یہاں تک دیکھ چکے ہو تو ایک کام ابھی کرو، آنکھیں بند کرو اور دل سے کہو، یا اللہ جیسے تو نے چاند کو اندھیرے سے نکالا، مجھے گناہوں سے نکال دے، جیسے تو نے اسے دوبارہ روشن کیا، میرے دل کو بھی روشن کر دے، اور مجھے ان لوگوں میں شامل کر دے جو تماشائی نہیں، تیرے سچے بندے بن چکے ہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ ہم سب کو اس پر